अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल कहानी की दुनिया में खुश आमदीद। पेश खिदमत है कहानी कब्र का सफ़र पार्ट 2। कहानी शुरू करने से पहले हमारी आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ ही बेल आइकॉन को दबा दीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मेरा जनाजा सफ़र में ही था कि इतने में तीसरा फरिश्ता मेरे पास आया और कहने लगा, ए इब्ने आदम, तुम एक लंबे सफ़र की तरफ रवाना हो जो तुम ये सफ़र पहली बार तय कर रहे हो। सफ़र के इख्तिताम पर तुम्हें एक तंग मकान में दफनाया जाएगा जिस मकान में तुम्हें पहले कभी नहीं रहे, और अगर तुम्हारे अमाल अच्छे होंगे वो तंग मकान तुम्हें तंग नहीं करेगा, और अगर तेरे अमाल अच्छे नहीं होंगे तो वो तंग मकान मज़ीद तुम्हें तंग करेगा, क्योंकि सब अपने अमाल से ही इस मकान को कुशादा और तंग करते हैं। तुम्हें पहली बार इस तंग मकान में रखा जाएगा और तुम्हारी हमेशा की ज़िंदगी क़यामत तक इसी मकान में गुजरेगी। इतने में वो गायब हो गया और मुझे परेशानी हो रही थी कि ना जाने मुझे वो मकान कैसे मिलेगा, तंग या कुशादा। और मुझे तंग मकान मिला, अगर मुझे तंग मकान मिला तो मैं कैसे गुजारा करूँगा क़यामत तक इस तन्हा मकान में। और मेरे जनाजे पर शरीक सभी लोग अपने दुनियादारी में की बातों में लगे हुए थे। किसी की ज़ुबान पर कलमा शहादत नहीं था जिससे मुझे उम्मीद हो कि मुझे कुशादा मकान मिलेगा। आखिरकार मेरा जनाजा कब्र में पहुंचा, जहाँ पहले से ही मेरे लिए एक गड्ढे की तरह कब्र खोदी हुई थी, जिसे कहते हैं मेरे दिल में जिसे देखते ही मेरे दिल में खौफ खुदा बढ़ने लगा कि ना जाने इस तन्हा कब्र में मुझसे क्या होगा। मैं इस डरावनी तन्हा कब्र को देखकर पछताता रहा कि काश मैंने दुनिया में इस तन्हा कब्र को रोशन करने के लिए अच्छे काम किए होते। काश मैं अज़ान सुनने से पहले ही मस्जिद चला गया होता। काश मैं खुद भूखा रहकर गरीबों की मदद करता कि नेकियां कमाता। काश मुझे यहाँ से एक मौका मिल जाए। खुदा की कसम, मैं सारी ज़िंदगी खुदा की बंदगी में गुजार दूँगा, एक एक पल खुदा की इबादत में गुजारूंगा। लेकिन इस वक्त मेरे पास काश के अलावा और कुछ कहने को नहीं था। मेरी कब्र को तैयार किया गया, फिर मुझे इसमें उतारने के लिए उठाया गया। मुझे कब्र में कब्रों के सारी रूहें नज़र आने लगी जो मुझे अजीब नज़रों से देखने लगी। अब कब्र में उतर चुका था और मेरी ऊपर मिट्टी डालने से पहले मेरे लिए दुआ मांगी जा रही थी। मैं खामोशी से इन्हें सुन रहा था। इतने में चौथा फरिश्ता मेरे पास आया और कहने लगा, ए इब्ने आदम, कल तू ज़मीन के ऊपर था और आज तू ज़मीन के अंदर है। कल जब तू ज़मीन के ऊपर था तब तू हर चीज़ में आज़ाद था, चाहे गुनाह करता या सवाब। ज़मीन पर तुम्हें आज़ाद छोड़ा गया था, लेकिन अब तू ज़मीन के अंदर है और यहाँ तेरी मर्ज़ी नहीं चलेगी। यहाँ सिर्फ तेरे अमालों को देखकर मर्ज़ी चलेगी। अगर अच्छे होंगे तो तुम यहाँ भी आज़ादी अपनी मर्ज़ी से गुजार सकोगे, और अगर अमाल अच्छे नहीं होंगे तो फिर हमारी मर्ज़ी चलेगी। ए इब्ने आदम, तू ज़मीन पर बड़ा अकड़ कर चलता था, तो आज ज़मीन के अंदर खामोशी क्यों? तुम्हें मालूम भी था कि एक दिन यहाँ आना है, तो फिर अकड़ किस बात की थी? क्यों खुदा को भूल कर खुद ही फैसले करने वाले बन गए? ज़मीन के ऊपर क्यों लोगों के लिए ज़मीन तंग कर दी थी? क्यों मुस्लिमों पर जुल्म ढाते थे? वहाँ सबसे मोहब्बत से क्यों नहीं रहे? काश तुमने वहाँ तकलीफ़ बर्दाश्त की होती तो आज यहाँ तुम्हें तकलीफ़ ना मिलती। वहाँ तुमने अगर मदद की होती तो यहाँ भी तेरी मदद होती। तूने वहाँ रहम किया होता तो यहाँ भी तुझ पर रहम होता। वहाँ तुमने माफ़ किया होता तो यहाँ भी तुम्हें माफ़ किया जाता। क्या तुम भूल चुके थे कि खुदा की मर्ज़ी से यहाँ भी तुम्हें आना है? इसके कड़े सवालों से मेरी रूह को खौफ होने लगा। अब मेरे ऊपर मिट्टी डाली जा रही थी। वो मंज़र मुझे डरा रहे थे। मैं चीख रहा था, कह रहा था, खुदा के लिए मुझे तन्हा ना छोड़ो। मैं दुनिया में तुम लोगों के बड़े काम आया हूँ। अब खुदा आ रहा, तुम लोग मेरे काम आओ। मुझे इस तन्हा मकान में अकेला ना छोड़ो। मुझे वहशत होने लगी अंधेरी कब्र से। कोई भी मेरी मिन्नत नहीं सुन पा रहा था। सब जल्दी से मुझे दफनाने में लगे हुए थे। मेरी कब्र पर मिट्टी डाल चुकी थी। सब मुझे दफना के अपने घरों को लौट गए। अब मैं इस कब्र में तन्हा था। मुझे वहशत होने लगी कि ना जाने मुझसे क्या किया जाएगा। इतने में पांचों फरिश्ते आए और कहने लगे,
اے ابن آدم، وہ لوگ جو دنیا میں تیرے سب سے عزیز تھے اب وہ تمہیں دفنا کر چلے گئے ہیں، اور اگر وہ پاس بھی ہوتے تو بھی تیری مدد نہیں کر پاتے۔ ان سے تمہارا جو بھی رشتہ تھا وہ دنیا میں ہی تھا، یہاں وہ رشتے تجھے نہیں بچا سکتے، یہاں پر تمہیں اپنے اعمال ہی بچا سکتے ہیں۔ آج یا تو تم جنت میں جاؤ گے یا پھر دوزخ میں ڈالے جاؤ گے۔ اب میں اندھیری قبر میں اکیلا خوف سے نڈھال تھا، اپنے انجام کا انتظار کرنے لگا۔ اب میرے لیے دنیا کی ساری رنگین رونقیں ختم ہو چکی تھی، نادانیاں، عبادت سے ناگوری، سب کے انجام کا وقت آ چکا تھا۔ میں خوف زدہ تھا کہ نہ جانے اب کیا ہونے والا ہے۔ مجھ سے اتنے میں قبر مجھ سے بات کرنے لگی کہ اے ابن آدم، اے انسان، تو بھی کتنا نادان تھا، دنیا میں اتنے مگن ہو گئے کہ یہاں قبر کی اندھیری اور تنہائی کو کبھی سوچا ہی نہیں۔ تم نے اگر دنیا میں اس اندھیری قبر کو روشن کرنے کا سوچا ہوتا تو آج تیرے چہرے پر خوف نہ ہوتا، تو اپنے انجام کو سوچ کر نہ ڈرتا۔ تیرا خدا تجھ کو چھوڑ کے دنیا کی رنگین مستیوں میں لگ جانا، رنگین مستیاں تجھے آگ میں لے جائیں گی۔ تم نے اپنے لیے دولت جمع کی، وہ ساری زندگی کرتے رہے، سال میں ایک بار بھی زکوٰۃ دینے کی زحمت نہ کی۔ تیرے پڑوسی بھوکی ماں کے بھوکے بچے سو گئے، تو انہیں پوچھنا اور جاننا بھی گوارا نہ سمجھا۔ تو خاندان والوں سے، دوستوں سے عیاشیاں پارٹیاں کرتے رہے، ہزاروں کے بل آئے، تو نے ہنسی خوشی ادا کیے، باہر ہاتھ جوڑ کر کھڑے بھوکے فقیر کو کچھ پیسہ نہ دیا۔ تو آج تیرا وہ سارا جمع کیا مال تجھے سانپ اور بچھو بن کر ڈسیں گے، ڈس کر تیرے جسم کی بوٹیاں نوچ کر کھا جائیں گے۔ تو یہ نہ سوچ کہ انہوں کے ڈسنے سے تجھے موت آ جائے گی، نہیں، یہاں تجھے کبھی موت نہیں آئے گی۔ اے انسان، تو خدا کے عذاب سے کیوں اندھا بن چکا تھا؟ دنیا داری میں لاکھوں اڑا دیے، چند پیسے مسکینوں کو بھی دے دیتا، بیوی سے اپنا ہر حکم منوایا، کبھی نماز کا بھی کہا ہوتا، بچوں کو مہنگی جگہیں تعلیم دلوائی، کبھی انہیں نماز اور قرآن بھی سکھایا ہوتا۔ کم سے کم تو جو آج تجھ پر کچھ آیتیں پڑھ کر بخشے، شاید ان سے ہی تیری بخشش ہو جاتی۔ اب کچھ دیر میں تیرے پاس یہاں منکر نکیر آئیں گے جو تجھ سے کچھ سوال کریں گے، سوال بہت ہی آسان ہوں گے۔ تم اگر مومن ہوں گے تو ان کے سوالوں کا جواب آسانی سے دو گے، اگر تم مومن نہیں ہوں گے تو کسی ایک کا بھی جواب نہیں دے پاؤ گے۔ اس کے بعد تم پر رحم کیا جائے گا یا عذاب دیا جائے گا۔ میں ان دونوں کا انتظار کرنے لگا، نہ جانے کب آئیں گے تو کیا پوچھیں گے۔ کچھ دیر میں وہ خوفناک چہرے آئے، وہ دو ہی تھے، مجھ سے پوچھنے لگے، تیرا رب کون ہے؟ سوال آسان تھا پر جواب دینے کے لیے میری زبان اجازت نہیں دے رہی تھی، کیونکہ میں مومن نہیں تھا، میں نمازی نہیں تھا، میں خدا کا فرما بردار بندہ نہیں تھا۔ میں جواب میں خاموش رہا۔ پھر پوچھنے لگے، تیرا نبی کون ہے؟ اس بارے میں خاموش رہا، کیونکہ میں دنیا میں عاشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو تھا، پر اس رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کبھی درود نہ پڑھا، کبھی اس کا دل سے میلاد نہیں منایا، کبھی اس کی طرح بندوں سے محبت بھی میں نہ رہا، کبھی اس کی طرح یتیموں اور مسکینوں کو اپنا نہ سمجھا۔ تو آج صرف اس نام کے عاشق رسول کا اپنے نبی کا نام لینے کے لیے زبان بھی ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ پھر پوچھنے لگے، تیرا دین کیا ہے؟ اس بارے میں مجھ سے جواب نہیں دیا جا رہا تھا، کیونکہ میں دنیا میں دین کے قریب ہی نہیں تھا، دین کے احکاموں سے غافل تھا، جھوٹا تھا، مکار تھا، صرف نام کا ہی مسلمان تھا۔ جب انہیں کسی بھی سوال کا جواب نہیں ملا تو وہ غصے میں چلے گئے۔ ان کے جانے کے بعد مجھے قبر میں تپش ہونے لگی۔ اس کا پارٹ 3 دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔